अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। उमरू दरवेश ने कहा, सारे सूडानी मुसलमान हो जाएंगे। वो मुसलमानों की राह देख रहा है। उसकी फौज काफिरों की फौज है, इसलिए वो इस्लाम का नाम नहीं लेते। तुम सब जाओ, तलवारें, बर्छियां, तीर कमान लेकर जाओ, ऊंटों पर घोड़ों पर सवार होकर जाओ। उसे बताओ कि तुम उसके मुहाफिज हो, तुम सूडान के मुहाफिज हो। उसने बुलंद आवाज से कहा, जाओ, उठो, यहां से चले जाओ। दोनों ऊंटों पर सवार हुए और चले गए। कुछ दूर जाकर एक सवार ने दूसरे से कहा, धोखा नहीं देगा। मेरा भी यही ख्याल है। दूसरे ने कहा, पक्का मालूम होता है, सबक भूला नहीं है। आशी जैसा खूबसूरत इनाम जिसे मिल जाए वो तो अपने माँ बाप के भी खिलाफ हो जाए। शूत्र सवार ने कहा, शूत्र सवार कहते हैं ऊंट सवार को। करते रहे। दूसरे ने कहा, बताएंगे कि सब ठीक ठाक है जाकर के। लड़की शायद खेमे में होगी। आदमी होशियार मालूम होता है, उसने लड़की को छुपा दिया था। अरे भाई, होशियार क्यों ना हो, और वो जंगजू रहा है, कमांडर रहा है, सिपाही है, उसके पास हथियार भी है, तीर कमान भी है। ये दोनों सूडानी जासूस थे, जिन्हें मालूम करने के लिए उमरू दरवेश के पास भेजा गया था कि स्कीम के मुताबिक कर रहा है कि नहीं, जो हमने उसको सिखाया था उसी हिसाब से कर रहा है या कुछ अलग कर रहा है। उमरू दरवेश ने बड़ी अच्छी तरह से, बड़ी चालाकी से उन दोनों को टाल दिया और अपने झांसे में ले लिया। आशी ने कहा, तुमने देखा ये कौन थे, जानते हो कौन थे? तो उमरू दरवेश ने कहा, मुझे पता है, ये दोनों जासूस थे। हम मेरे पास आए हुए थे पता करने के लिए कि मैं सही काम कर रहा हूं या नहीं कर रहा हूं। आशी ने कहा, तुम ठीक कह रहे हो। मैं इन्हीं के दरख्त की एक टहनी हूं, इनसे कट कर गिर पड़ी तो सूख जाऊंगी। उमरू दरवेश ने कहा, मुझे तुमसे होशियार रहना पड़ेगा। लड़की हंस पड़ी और बोली, तुमने खुद ही मुझे इनाम के तौर पर मांगा था। रात वो खेमे में गहरी नींद सोए हुए थे। आशी की आंख खुल गई। बाहर भेड़िए गुर्रा रहे थे। ऊंट डरकर उठ खड़े हुए और अजीब तरीके से बोलने लगे। आशी ने उमरू दरवेश को जगाया और उसे बताया कि वो खौफ के मारे मर रही है। उमरू दरवेश ने बाहर की आवाजें सुनी तो आशी से कहा, ये भेड़िए हैं, करीब नहीं आएंगे। ऊंट उठ खड़े हुए हैं, कोई डर नहीं, भेड़िए उनसे डरकर भाग जाएंगे। अचानक भेड़ियों ने आपस में लड़ाई शुरू कर दी। ऐसी खौफनाक आवाजें उनकी आने लगी। आशी चीख मारकर उमरू दरवेश से जा लिपटी। उसने आशी को इस तरह अपनी आगोश और बाजुओं की पनाह में ले लिया जिस तरह माँ डरे हुए बच्चे को छुपा लिया करती है। लड़की का सारा जिस्म कांप रहा था। उसके मुंह से बात नहीं निकल रही थी। भेड़िए लड़ते लड़ते दूर चले गए। उमरू दरवेश लड़की को परे करने लगा और कहा, वो चले गए हैं, सो जाओ। आशी ने उसकी आगोश से सर न उठाया। धीमी आवाज में बोली, नहीं, थोड़ा देर मुझे यहीं पड़े रहने दो। उमरू दरवेश को ये पसंद नहीं था। वो ये सोच रहा था कि ये मुझे अपने हुस्न जाल में फांस करके मुझसे कोई गलत काम करा न ले। उसके बाल बहुत ही मुलायम थे, उसका जिस्म बहुत ही गोदास था। हसीन लड़की को कभी भी उमरू दरवेश ने इतने करीब से नहीं देखा था, न ही किसी की लम्स महसूस की थी। अब महसूस करने लगा कि लड़की इसी तरह उसकी आगोश में पड़ी रही तो वो उस आग का मुकाबला नहीं कर सकेगा। वो आखिर इंसान था और तनुमंद मर्द था। उसने नफ्स का मुकाबला शुरू कर दिया। कुछ देर बाद लड़की ने सर उठाया। अंधेरे में उसके चेहरे के तासुरात नजर नहीं आ रहे थे। उसने हाथों से उमरू दरवेश का चेहरा टटोल कर दोनों हाथों में थाम लिया और कहा, तुमने एक रात मुझसे पूछा था कि तुम्हारे माँ बाप कौन हैं और कहाँ हैं। यही सवाल तुम्हारे दूसरे साथी ने, जो तुमसे पहले उस कमरे में आया था, मुझसे पूछा था। मुझे उनके मुतालिक कुछ भी मालूम नहीं था, मगर यह सवाल मुझे परेशान करता रहा और बहुत ही पुरानी यादें बेदार करता रहा। मुझे कुछ याद आता था और धुंधला हो जाता था, जमीन के अंधेरे में गुम हो जाता था। आज याद आ गया है। तुमने मुझे अपने बाजू में लेकर मुझे अपने आगोश में छुपा लिया तो मेरे जहन में रोशनी सी चमकी। उसने मुझे बहुत ही पुराना वक्त दिखा दिया। मैं उस वक्त बहुत छोटी थी। मुझे बाप ने इसी तरह सीने से लगाकर मुझे अपने बाजुओं में छुपा लिया था। वो चुप हो गई। वो यादों की कड़ियां मिलाने की कोशिश करने में मसरूफ थी। अचानक बच्चों की खुशी जिसमें चीख पुकार होती है, हाँ, वो मेरा बाप था। ऐसे ही रेगिस्तान था, मालूम नहीं रात थी या दिन था। हम एक काफिले के साथ जा रहे थे।
بہت سے گھوڑسوار آئے اور قافلے پر ٹوٹ پڑے۔ ان کے پاس تلواریں، برچیاں، تیر کمان، یہ ساری چیزیں تھی۔ وہ ڈراؤنا خواب ہے جو آج تمہاری آغوش اور بازوؤں کی گرمی سے ذہن میں زندہ ہو گیا ہے۔ مجھے باپ نے تمہاری طرح پناہ میں لے لیا تھا، یہ بھی یاد آ گیا ہے۔ میرے باپ کے بازو ڈھیلے پڑ گئے تھے اور وہ پیچھے کو گر پڑا تھا۔ اس نے ایک بار پھر مجھے بازو میں جکڑ لیا۔ ماں بھی یاد آ گئی ہے، وہ میرے اوپر گری تھی، شاید مجھے بچانے کے لیے گری تھی۔ پھر یاد آتا ہے کہ وہ ایک طرف لڑک گئی تھی۔ مجھے خون بھی یاد آتا ہے، کسی نے مجھے بازوؤں سے پکڑ کر اٹھا لیا تھا اور کسی نے کہا تھا یہ نخالص ہیرا ہے، جوان ہوئی تو دیکھنا۔ مجھے اپنی چیخیں بھی یاد آ گئی، میں آج رات کی طرح چیخی تھی۔ عمرو درویش نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، دماغ پر زیادہ زور نہ دو، میں ساری کہانی سمجھ گیا ہوں، بوجھ گیا ہوں۔ تم مسلمان کی اولاد ہو، تم عرب یا فلسطین کی رہنے والی ہو۔ مسیحی یہودی مسلمانوں کے قافلوں کو لوٹ لیا کرتے تھے۔ اب بھی جو علاقے ان کے قبضے میں ہیں وہاں وہ مسلمانوں کے قافلوں کو لوٹ لیتے ہیں۔ وہ زر و جواہرات اور تم جیسی خوبصورت لڑکیوں کو لے جاتے ہیں۔ میں جان گیا ہوں تم یہاں تک کیسے پہنچی ہوں۔ اور آج کے دور میں بھی دیکھو، فلسطین میں بچوں کو مارا جا رہا ہے، بوڑھوں کو مارا جا رہا ہے، ہماری ماں بہنوں کو مارا جا رہا ہے، لیکن ساری دنیا خاموش ہے، تماشا دیکھ رہی ہے۔ عاشی نے کہا کہ میں کچھ سوچنے سمجھنے کے لائق ہوئی تو میں نے اپنی جیسی بہت سی بچیوں کو دیکھا۔ ہمیں بہت اچھا کھانا اور بہت خوبصورت کپڑے پہنائے جاتے تھے۔ گورے گورے آدمی، عورتیں ہم سے بہت پیار کرتی تھی۔ انہوں نے میرے ذہن سے ساری یادیں مٹا دی۔ میں وہی بڑی ہوئی تھی، وہ یروشلم تھا، فلسطین۔ لڑکپن سے ہمیں بے حیائی کے سبق ملنے لگے، شراب بھی پلائی جاتی تھی۔ عربی زبان، فارسی زبان، انگلش، فرینچ سکھائی گئی، پھر سوڈانی زبان سکھائی گئی ہے۔ جب جوان ہوئی تو مجھے اس استعمال میں لایا جانے لگا جس میں تم نے مجھے دیکھا ہے۔ تیغ زنی اور تیر اندازی کی تو ہمیں بہت ہی پریکٹس اور مشق کرائی گئی تھی۔ آج تم نے مجھے خوف زدگی کی حالت میں پناہ میں لیا تھا تو مجھے اچانک اپنا باپ یاد آ گیا۔ میرے متعلق اس کے جذبات پاک تھے اور تمہارے جذبات بھی پاک ہیں، اسی لیے میں نے تمہیں کہا تھا کہ مجھے کچھ دیر اور اپنی آغوش میں پڑا رہنے دو۔ مجھے اپنے باپ کی آغوش کا اندازہ ہو رہا تھا، لطف آ رہا تھا، ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے میں اپنے باپ سے چمٹی ہوئی ہوں۔ جب تک میں زندہ ہوں تمہاری غلام رہوں گی، میں اب سوڈانیوں اور مسیحیوں کے کام نہیں آ سکوں گی۔ یہ تمہاری پاکیزہ خیالی اور نیک نیتی کا کرشمہ ہے۔ عاشی نے کہا، تم نے میرے رگوں میں مسلمان باپ کا خون گرما دیا ہے۔ اب میں تمہیں یہ کام نہیں کرنے دوں گی جس کے لیے تم جا رہے ہو۔ تم نے میرے اندر ایمان کی قندیل روشن کر دی ہے۔ چند دن مجھے ایک کام کرنا پڑے گا، عمرو درویش نے کہا۔ میں کسی اور مقصد کے لیے جا رہا ہوں اور میں تمہاری مدد کروں گی۔ عمرو درویش خیمہ اکھاڑ کر اونٹ پہ لادا اور وہاں سے اب سوڈانیوں کے علاقے میں جانے لگا۔ تو راستے میں وہ سوچتا رہا کہ اس لڑکی پر میں یقین کروں کہ نہ کروں، ہے تو مسلمان باپ کی لڑکی لیکن اتنے سالوں سے یہودیوں اور مسیحیوں کے جاسوسی میں رہی ہے، انہی کے ساتھ پلی ہے، بڑی ہے، اس پر میں کس طرح اعتبار کروں، کیسے یقین کر لوں۔ وہ سوچ ہی رہا تھا کہ عاشی نے کہا، مجھے شک ہے کہ تم مجھے ابھی تک اپنا دشمن سمجھ رہے ہو۔ عمرو درویش نے جواب دیا، عورت کے جال میں الجھ کر مسلمان قوم نے بہت نقصان اٹھایا ہے۔ تم بہت ہی خوبصورت ہو، تمہاری تربیت ایسی کی گئی ہے کہ تمہاری چال ڈھال، بول چال اور انداز انسان کے اندر حیوان کو بیدار کر دیتا ہے۔ میں جوان ہوں، کئی سال میدان جنگ میں اور کچھ عرصہ سوڈان کے قید خانے میں گزاری ہے قیدی کی حیثیت سے۔ اتنی لمبی مدت گھر کی چار دیواری نہیں دیکھی۔ رات خیمے میں ہم تم میرے ساتھ تنہا تھی، میں رات بھر خدائے ذوال جلال سے دعا مانگتا رہا ہوں کہ میرے نفس پر مجھے کنٹرول دے، میں حیوانیت کا مقابلہ کر سکوں، اور میرے اللہ نے، میرے رب العزت نے مجھے
یہ سر فتح کی اور میں کامیاب رہا، میں یہ سوچتا رہا کہ تمہیں اپنا دشمن سمجھوں یا دوست، میں اب بھی یہی سوچ رہا ہوں۔